पाकिस्तान में मीडिया के ऊपर जो पाबंदियों का हाल है वो तो आप सब जानते ही हैं कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का गला तो तकरीबन दबा दिया गया है और टीवी के ऊपर जो न्यूज़ चैनल्स चल रहे हैं उनके अंदर कोई इंटरेस्ट नहीं रही है और बहुत ही ड्रॉप कर गई हैं उनकी रेटिंग्स। उसके साथ साथ अखबारात में भी तकरीबन यही सिचुएशन है कि कोई भी खबर जो जेन्युइन ऑथेंटिकली सर्कुलेट कर रही है ग्रास रूट लेवल के ऊपर, वो खबरों की जीनत और अखबारात की जीनत नहीं बन पाती है। तो इस फाशिज्म के दौर में लोग रिलाई करने लगे हैं सोशल मीडिया पे, और इस वक्त मैं मुखातिब हूँ सिर्फ सोशल मीडिया के ऊपर काम करने वाले वो लोग, स्पेसिफिकली वो लोग जो कि करंट अफेयर्स और पॉलिटिकल न्यूज़ के ऊपर काम करते हैं। सोशल मीडिया के ऊपर चूंकि आपको व्यूज़ चाहिए, आपको क्लिक बेट चाहिए कि आपकी जो थंबनेल है उसको लोग क्लिक करें, तो उस चक्कर में और रेटिंग्स बढ़ाने के चक्कर में हम कहाँ पर जा रहे हैं और किस हद तक हम गिर रहे हैं, इसके ऊपर हम ज़रा बात करते हैं। पहला पॉइंट है इमरान रियाज का, जिनके मिलियन व्यूअर्स हैं और इस टाइम पर आप देख रहे हैं कि खुम्बियों की तरह चैनल्स उग आए हैं जो दरअसल इमरान रियाज खान के नाम को कैश कर रहे हैं। आप यूट्यूब खोलते ही हैं तो आपको इस किस्म की आपको नज़र आते हैं, थंबनेल्स नज़र आते हैं। अब सिर्फ मैंने इमरान रियाज लिखा है और ये सारे क्लिक बेट किस्म के ये हैं। मैं आपके साथ शेयर भी करती हूँ अलग से। अब ये यहाँ पर लिखा हुआ है इमरान रियाज खान कत्ल। ये सिर्फ ये सोचें कि उनकी फैमिली के ऊपर क्या गुजरती होगी इस तरह के जब वो पढ़ते हैं। आगे कोई लिख रहा है इमरान रियाज के हवाले से बुरी खबर आ गई। फिर लिखा हुआ है इमरान रियाज खान की रिहाई मुश्किल में पड़ गई, सहाफ़ी ने अहम बयान जारी कर दिया। अब यानी ये सारी ऐसी बातें हैं कि जिनको पढ़ के कि कोई ये देखे कि क्या है। अब अगला है क्या क्या लिखा हुआ, एक मिनट ये हिल गया। इमरान रियाज की ज़िंदगी ख़तरे में, कहाँ रखा गया, इकरारुल हसन ने तशवीशनाक खबर दे दी। यानी ये सिर्फ ये देखें क्योंकि ये जो खबरें हैं और इनके अंदर हमें पता है कि कोई ऑथेंटिकेशन नहीं है, कि बस इधर उधर से सुनी सुनाई, कोई ट्विटर से, कोई फेसबुक से, कोई अपनी तरफ से घड़ ली, किसी के पास कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं। इमरान रियाज बाज़याब, अब ये नीचे लिखा है रिहा हो गए, यानी ये कि रिहा तो हमें पता है नहीं हुए, लेकिन इस कदर अफवाहें हैं और इस कदर झूठ है कि सच और झूठ की इतनी आमेजिश है कि कुछ समझ नहीं आती कि खबर क्या है अंदर। और ये आप जो थंबनेल्स आप देख रहे हैं, ये देखें कि ये किस कदर उनकी फैमिली के लिए कितने अजियतनाक होते होंगे। हम खुद थोड़ी देर उनकी जगह रख के देखें कि आप सिर्फ अपनी चैनल बेचने के लिए, अपनी रेटिंग्स बढ़ाने के लिए खबरें ऐसी लगा रहे हैं कि जिनका आपसे कोई लेना देना नहीं। अब मैं किसी को बताऊं इमरान रियाज कहाँ है, तो मुझे भाई क्या पता कि कहाँ है। मैं तो एक साइकोलॉजिकल कंटेंट बनाती हूँ, मुझे थेरीज का पता हो सकता है, मुझे मतलब अपने से रिलेटेड कंटेंट का पता हो सकता है, मुझे थेरेपीज का पता हो सकता है, रिलेशनशिप्स का पता हो सकता है, चाइल्ड रेयरिंग एंड पेरेंटिंग का पता हो सकता है, जिनका मेरे से लेना देना है। तो जिन चीज़ों का हमें नहीं पता, हम चैनल खोल बैठे हैं और हमने उसके ऊपर वीडियोज़ बनानी है और हम उस पर कुछ भी डाल रहे हैं। तो ये खबरें इमरान रियाज की बाजियाबी के लिए अदालत का बड़ा हुक्म। अब कुछ पता नहीं है कि असल खबर क्या है। इस तरह हम इमरान खान के बारे में और सनसनी फैलाने के लिए और भी बहुत सारे पॉलिटिशियंस के बारे में कोई है ही नहीं, कोई पूछने वाला ही नहीं कि खबर की इन्वेस्टिगेशन कहाँ से है, क्या है। करंट अफेयर्स के ऊपर खबरें बनाने वालों पे, मसलन करंट अफेयर है यूनिवर्सिटी बहावलपुर इस्लामिया यूनिवर्सिटी का स्कैंडल हो गया, ठीक है, जिसके ऊपर फ़र्ज़ है कि आपको कोई खबर पता है नहीं पता, उठ के आप शुरू हो जाएं। आप इवन हम एक ओवरऑल एक सोशल डायलेमा की बात कर सकते हैं, लेकिन एग्जैक्टली यूनिवर्सिटी के अंदर क्या हो रहा है मुझे तो नहीं पता। अपनी मेरी यूनिवर्सिटी अपने इदारे के साथ मुझे पता हो सकता है कि उसमें क्या हो रहा है, लेकिन सब लोगों ने खबरें ऐसे चलाई हैं कि जैसे वो वहाँ पर वकूए के टाइम पे मौजूद थे और उनको सारी खबरें पूरी पता हैं। कोई वार्डन के इंटरव्यू नशर कर रहा है, कोई रंग बिरंगी वो वीडियोज़ चला रहा है कि ये तालिबात हैं और ये क्या हो रहा है, कोई पुरानी नई मुजरे की कोई वीडियोज़ लगी हुई हैं वो तालिबात के टैग के साथ लगाई जा रही हैं, और नहीं सोच रहे कि वो बच्चियाँ जो सचमुच में तालीम हासिल करने के लिए घरों से निकल रही हैं या घरों में हैं और वो इस किस्म के स्कैंडल्स में मुलविस नहीं है, उन पर और उनके वालिदैन पर क्या गुजरेगी, और उसके बाद जो बच्चियाँ आला तालीम हासिल करना चाहती हैं उनके लिए कैसी मुश्किलात खड़ी हो सकती हैं। तो हम एक सोशल डायलेमा को और इशू को जिसको हमने एड्रेस करना है ना, हम उसको नज़रअंदाज कर देते हैं, वो पीछे रह जाता है। उसमें एक चस्का, उसमें मसाला, उसमें ऑब्जेक्टिफिकेशन ऑफ वुमेन और उसमें हमारे क्लिक बेट्स, हमारे व्यूज़, ये सब कुछ रह जाता है। तो उसमें आप वो फिल्थ और वो गंद तो नहीं दिखा पाते कि जिसको जो आपकी ज़िम्मेदारी है सोशल मीडिया के ऊपर काम करने के लिए, तो वो पीछे रह जाती है और आपकी अपनी जो पर्सनल इंटरेस्ट हैं वो आगे आ जाती हैं। ये बड़ी ज़िम्मेदारी का काम है। इसी तरह इससे भी मैं पीछे जाती हूँ, इस्लामिक यूनिवर्सिटी के ऊपर तो हम बाद में बात करते हैं। जो ये आबदोस का वाक़या हुआ था, ये एक हादसा था
کہ جیسا حادثہ ناران کا کان جاتے ہوئے بھی رستے میں ہو سکتا ہے، میرے اپنے گھر کے باہر ہو سکتا ہے، گھر کے اندر بیٹھے بیٹھے خدا نخواستہ بلڈنگ کولیپس کر سکتی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن اس کی جو ٹیگز لگائے گئے ہیں نا تھمب نیلز، اسپیشلی یوٹیوب کے اوپر بھی باقی جگہوں پہ بھی، یہ دیکھیں ایک طرف یونان میں پاکستانی ڈوب رہے ہیں، ایک طرف یہ کروڑوں روپے خرچ کر رہی ہیں، آخر یہ کہاں ہیں. پھر ان کی انکم کے بارے میں، ان کے بچوں کے بارے میں، ان کی فیملی کے بارے میں کوئی نہیں سوچتا کہ ان کے اوپر کیا، فیملی کے اوپر جو ان کے ریلیشن شپ کے لوگ ہیں، ان کی مدر ہیں جو اس بچے کی، اس پہ کیا گزرے گی. اور ہم اپنی وہی ویوز کے چکر میں ہم کچھ خبریں لگاتے ہیں اور ذرا بھی نہیں سوچتے کہ اس کے لیے ہم جواب دہ ہوں گے. اللہ تعالیٰ نے کہا یہ نہیں، جب کوئی خبر فاسق لے کر آئے تو بھی تحقیق کرو، اور پھر یہ دیکھیں کتنا ہے کہ تجسس نہ کرو، بلا وجہ جن چیزوں سے آپ کا لینا دینا نہیں ان کے ساتھ نہ الجھو. جی ہر بات کا آپ کو نہیں پتا ہو سکتا، ہر بندے کو نہیں پتا ہو سکتا. لیکن وہ دور ایسا آ گیا نا کہ سچ اور جھوٹ کی اتنی آمیزش ہو چکی ہوئی ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا اس میں سے سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے. تو کم از کم اتنی سی ہم ذمہ داری کا مظاہرہ کریں کہ ہم اپنی جو تھمب نیلز لگا رہے ہیں نا سوشل، چونکہ وہی بات ہے ریلائنس جب ایک دم سے بڑی ہے نا تو سوشل میڈیا پہ کام کرنے والے لوگ اس چیز کے لیے پریپیئر نہیں تھے کہ ٹی وی بھی ایک دم سے بند ہو جائے گا، ارشد شریف جو ہے وہ شہید ہو جائے گا جو انویسٹیگیٹو جرنلسٹ تھے، اور اس کے علاوہ جو اور لوگ ایسے کام ہیں جو واقعی انویسٹیگیشن سے کام کر رہے ہیں ان کو بھاگنے پر مجبور کر دیا جائے گا اور وہ نہیں رہیں گے. اب وہ جب اوپر سے کریم ہٹ گئی نا تو اب وہ ان کی جگہ فل تو کرنی ہے. اب وہ ایسے لوگوں نے فل کیا کہ جن کو جرنلزم کا نہیں پتا، جن کو انویسٹیگیشنز کے کرنے کا نہیں پتا، اور وہ بس یہی ہے کہ ہم بھی اینالسٹ بن جائیں، ہم بھی، چونکہ یہ چیز کیش ہو رہی ہے نا، ایوری باڈی سرچنگ عمران ریاض خان، ایوری باڈی جس نے بھی عمران خان کے نام سے چینل بنانا ہے وہ چلے گا. تو اب اس چکر میں کچھ بھی کیا جا رہا ہے، کسی بھی طرح کی باتیں اور من گھڑت قصے اور یہ ساری چیزیں شیئر ہو رہی ہیں. تو بیک ٹو آتے ہیں تھوڑا سا اسلامک یونیورسٹی والے قصے کی طرف. تو دیکھیں سلوشن تو یہی تھا نا کہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ خواتین کو پڑھانے کے لیے خواتین اساتذہ ہوں، مردوں کے لیے مرد اساتذہ ہوں، لیکن اس میں بھی جو ہمارے سامنے ہمارے اسلامک ریپبلک آف پاکستان میں جو ماڈل سامنے آئے ہیں نا، جس میں میں نام لے لیتی ہوں اداروں کا، کوئی حرج نہیں ہے. کنیٹ کالج ہے جو صرف خواتین کا ادارہ ہے، لاہور کالج فار وومن یونیورسٹی ہے، اس کے بعد فاطمہ جناب یونیورسٹی جو بہت پہلے بنی تھی. اس میں بھی چھوٹے بڑے کوئی نہ کوئی ایشوز آتے رہتے ہیں، مطلب کہ چونکہ مرد نہیں ہے تو لڑکیوں کے کپلز بھی ان میں ہر ایک سیشن میں کچھ نہ کچھ پائے جاتے ہیں، اور وہاں پر بھی ڈرگز کے ریلیٹڈ ایشوز بھی اور اس قسم کے ایشوز ہر جگہ موجود ہیں، اور کچھ اداروں میں زیادہ ہیں کچھ میں کم ہیں. لیکن ہم نے جب کہیں سے کلینزنگ سٹارٹ کرنی ہے تو یہ کلینزنگ بڑے ڈیپ لیول پر ہمیں چاہیے ہوگی نا، کہ اسپیشلی نشے کی فراہمی جو پورے معاشرے میں، یعنی اب یہ صرف خواتین کے ادارے یا مردوں کے ادارے انسٹیٹیوشن یا کو ایجوکیشن کی وجہ سے نہیں ہے، منشیات تو ہر جگہ ہیں. یہ اب کہاں سے آ رہی ہیں، ان کو کون سپلائی کر رہا ہے، یہ اب انڈیویجولی ہر سطح پر سب لوگوں کی ذمہ داری. اسی طرح ہاسٹلس کی کلینزنگ، ایک طرح سے کلینزنگ ہی لفظ بولیں گے کہ بچوں کے، طالبات کے یا طلباء کے آنے جانے کے راستے، ان کے اوپر تھوڑی سکروٹنی کرنا اور ان کو گاہے بگاہے ایجوکیٹ کرنا نا. اوورآل ہمارا معاشرہ ایجوکیٹ ہی نہیں ہے نا کسی بھی طریقے سے، چاہے اب آپ لڑکیوں کو اکٹھا رکھتے ہیں لڑکوں کے ساتھ یا الگ الگ پڑھاتے ہیں، اسٹل پرابلمس ہر جگہ ہمیں نظر آ رہے ہیں. تو جو ہم ایک بیسک چیزیں نا جیسے اداروں کے اندر 9 سے 5 والا ٹائم گیپس، ان کو بھی ہم کٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں، ہم ڈیز بھی ڈیوائڈ کر سکتے ہیں. ہم ادارے اتنے بڑے کیمپسز ہیں یونیورسٹیز میں، اس میں آرام سے ہم الگ الگ کیمپسز بھی ڈیوائڈ کر سکتے ہیں. اگر آپ ان سب پرابلمس کو اور سولوشنس کو ہائی لائٹ کریں نا اور ریلیونٹ اداروں میں جا کر جو مختلف ڈسپلنری معاملات میں شامل ہیں لوگ ہو گئے، اس کے علاوہ وائس چانسلر یونیورسٹیز کے، آپ ان کے انٹرویوز کنڈکٹ کریں، اسٹوڈنٹ سے پوچھیں، تو وہ شاید بہتر ہیلپ ہوگی کہ ہم دیکھیں کہ ہم پرابلمس کو کیسے ایڈریس کر سکتے ہیں اور ختم کر سکتے ہیں. لیکن جب ہم اسی پہ توجہ کر رہے ہیں کہ وہ جو 5500 طالبات کی جو ویڈیوز ہیں ان میں سے 4-6 مسالے مجھے مل جائیں اور میں یوں لگا کے گلوریفائی کر کے میں بھی کہیں سوشل میڈیا پہ چڑھاؤں اور پھر لکھیں ادارے بے حیائی کے اڈے بن گئے، اٹ از ناٹ گیونگ اینی ہیلپ، کہ کسی کی مدد نہیں کر رہا یہ چیز. جب آپ ان چیزوں کے اندر اور زیادہ گھسنے کی کوشش کر رہے ہیں اور یہ چیزیں پھیلا رہے ہیں، تو اگر آپ سوشل میڈیا کے اوپر کسی بھی پلیٹ فارم کے اوپر کام کر رہے ہیں یا پوسٹ لگا رہے ہیں یا شیئر کر رہے ہیں یا لائک اور کمنٹ کر رہے ہیں، تو تھوڑا سا یہ دھیان میں رکھیں کہ جو خبر آپ دیکھ رہے ہیں ان میں کس قدر صداقت پائی جاتی ہے.